बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारे प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे कि अबू अल हारिस शेर को किसने पाला था और अबू अल हारिस कहाँ से आया था। बचपन में आज़ाद किया हुआ वो शेर किस तरह से 10 मुहर्रम उल हराम को इमाम अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद पहुंचा और इसके बाद फौज यजीद के साथ उसने क्या किया। दोस्तों, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बचपन से एक शेर पाल रखा था जिसका नाम अबू अल हारिस था। अरबी में हारिस शेर को कहा जाता है। ये शेर इमाम अलैहिस्सलाम को कैसे मिला, आज की वीडियो में इसके बारे में मुकम्मल तफसील आपके साथ शेयर की जाएगी। एक दफ़ा हज़रत मौला अली अलैहिस्सलाम खुतबा फरमा रहे थे कि इसी दौरान कुछ लोग दौड़ते हुए मौला अली अलैहिस्सलाम के पास आए। मौला अली अलैहिस्सलाम ने पूछा तो उन्होंने कहा कि मौला अली, एक शेर आपकी तरफ दौड़ा चला रहा है। मौला अली सलाम ने फरमाया कि तुम सभी बैठ जाओ, ये शेर किसी को कुछ नहीं कहेगा। ये बात अभी ख़त्म नहीं हुई थी कि एक बहुत बड़े शेर ने इमाम अलैहिस्सलाम के कदमों में सर रखकर सलामी दी। इसके बाद शेर ने चंद दिनों में एक अपना बच्चा मौला अली सलाम की खिदमत में पेश किया। तो शेर ने अपनी ज़बान में मौला अली अलैहिस्सलाम से कहा कि मौला, मैं इस बच्चे का बाप नहीं बल्कि इसकी माँ हूँ। इस बच्चे का बाप मर चुका है। उस शेरनी ने मौला अली अलैहिस्सलाम से कहा कि मौला, मैं चाहती हूँ कि ये पल कर जवान हो जाए और महफूज भी रहे। तो मौला हुसैन अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुतमईन होकर चली जाओ, ये मुझ अली का कहना है कि इसे यतीमी का एहसास नहीं होने दूंगा। मैं ये बच्चा उसे दूंगा जो यतीम की परवरिश कर सकता हूँ। उस शेरनी ने कहा कि मौला, वो कौन है जो हैवानों को भी यतीमी का एहसास नहीं होने देगा। तो मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा एक बेटा है जिसका नाम हुसैन है। ये यतीमों की इससे ज़्यादा परवरिश करना कोई नहीं जानता। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए हुसैन, ये शेर के बच्चे को तुम ले जाओ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उस चंद दिन के बच्चे को उठाया, सर पर शफ़क़त से हाथ फेरा, प्यार फरमाया और कहने लगे कि आज से इसका नाम अबू अल हारिस है। अबू अल हारिस से बचपन से ही हज़रत इमाम हुसैन के साथ दोस्ती हो गई थी। वो हर जगह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ रहता था। इस शेर को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से इंतहाई मोहब्बत और अकीदत थी। जब ये शेर बड़ा हो गया तो कुछ लोग मौला अली अलैहिस्सलाम के पास आए और कहने लगे कि या अली, अब शेर बड़ा हो गया है, हमें इससे खौफ आता है, कहीं ये हमें नुकसान ना पहुंचा दे। तो मौला अली अलैहिस्सलाम घर तशरीफ़ लाए और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से फरमाने लगे कि बेटा, मैं नहीं कह रहा ये, बल्कि अरब के लोग कह रहे हैं कि अबू अल हारिस जवान हो चुका है, अब इससे हमें ख़तरा है। बेटा, अबू अल हारिस को अब आज़ाद कर दो। दोस्तों, ये सुनना था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू आ गए। मौला अली अलैहिस्सलाम को देखकर मुस्कुराए और प्यार से अपने बाबा के गले में बाहें डालकर फरमाया, जी बाबा जान, जैसे आपका हुक्म है। लेकिन इसके साथ ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इतने बड़े बड़े आंसू रुखसार पर आ गए कि इमाम हुसैन ने फरमाया कि बाबा, आज का दिन इसे ना निकाले, कल अबू अल हारिस नज़र नहीं आएगा। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बेटा हुसैन, आज के दिन क्या है, आज के दिन इसे क्यों आज़ाद नहीं कर रहे हो। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बाबा जान देखें, बाहर शाम हो गई है और ये वक्त किसी को घर से बाहर निकालने का नहीं है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने इमाम हुसैन को सीने से लगाया, प्यार किया और इसके बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अबू अल हारिस को खुराक देने के लिए चले गए। तो अबू अल हारिस हैरान हो गया। उसने कहा, मौला खैर है, आज इतनी जल्दी खुराक लेकर आ गए। तो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सारी बात अबू अल हारिस को बताई। अबू अल हारिस ने कहा, ठीक है मौला, मैं जाता हूँ, लेकिन एक शर्त है, एक दफ़ा मुलाकात ज़रूर होगी। रिवायत में है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तारीख़ याद रखना अबू अल हारिस, 10 मुहर्रम उल हराम और 61 हिजरी, जब मैं करबला में तुम्हें आवाज़ दूंगा तो तुम मेरे पास चले आना, मुझसे मुलाकात हो जाएगी। अबू अल हारिस ने कहा कि मौला, आवाज़ कौन देगा। तो अबू अल हारिस कहने लगा कि ए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, क्या आवाज़ आप देंगे। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नहीं, मैं आवाज़ नहीं दूंगा,
تو تب ابو الحارث نے عرض کیا کہ امام حسین پھر آپ کے بھائی آواز دیں گے؟ تو امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں، وہ بھی نہیں دیں گے۔ تب دوبارہ ابو الحارث نے عرض کیا تو پھر کون دیں گے امام حسین علیہ السلام آواز؟ تو تب امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ میری 4 سال کی بیٹی سکینہ تمہیں آواز دے گی، یا پھر ہماری اماں فضا تمہیں آواز دے گی۔ آج بھی کربلا میں وہ جگہ موجود ہے جہاں کھڑے ہو کر بی بی فضا نے ابو الحارث کو آواز دی تھی۔ امام حسین علیہ السلام نے جب ابو الحارث کو آزاد کیا تو انہوں نے فرمایا کہ ابو الحارث تم ملک عراق میں چلے جاؤ، وہاں کے جنگل کا بادشاہ شیر مر چکا ہے، تم وہاں چلے جاؤ اور جا کر تم وہاں پر بادشاہی کرو۔ یوں امام حسین علیہ السلام کا حکم مان کر ابو الحارث مدینہ سے چلا گیا۔ وہ عاشوراء کی شام تھی کہ جب امام حسین علیہ السلام شہید ہوئے تو امام حسین کی شہادت کے بعد عمر بن سعد کا حکم تھا کہ امام حسین کی لاش پر گھوڑے دوڑائے جائیں، لاش مبارک کو پامال کر دیا جائے۔ یہ آواز سن کر اہل حرم میں قیامت برپا ہو گئی۔ جیسے ہی افواہیں پھیل گئیں تو بی بی فضا حضرت بی بی زینب کے پاس آئیں اور کہنے لگی کہ اے میری پیاری پاک سیدہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی تھے جو سمندر میں سفر کر رہے تھے، اس کی کشتی ٹوٹ گئی اور وہ کشتی کا سہارا لے کر ایک جزیرے میں پہنچا۔ اس ویران جزیرے میں اس نے ایک شیر کو دیکھا، وہ شیر کو دیکھ کر گھبرا گیا، مگر شیر کو دیکھ کر کہنے لگا کہ مجھے اذیت مت دینا، میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہوں۔ اس شیر نے جیسے ہی اس صحابی کی بات سنی تو وہ صحابی کو مارنے کے بجائے صحیح راستے پر لے گیا۔ بی بی فضا نے فرمایا کہ ایک اس علاقے میں بھی شیر رہتا ہے، آپ مجھے اجازت دیجیے میں اس شیر کے پاس جا کر اس سے ہو آؤں اور ان ظالموں کے ارادے سے اسے آگاہ کر دوں۔ اس کے بعد بی بی فضا جنگل کی طرف جانے لگی اور انہوں نے ابو الحارث کو آواز دی۔ جیسے ہی بی بی فضا کی آواز بلند ہوئی تو شیر چند منٹوں میں ہی اس کے پاس پہنچ گیا۔ بی بی فضا نے فرمایا کہ ابو الحارث کیا تجھے معلوم ہے کہ یہ ظالم امام حسین علیہ السلام کے جسم مبارک کو پامال کرنا چاہتے ہیں؟ اس کی لاش کو پامال کرنے کے بعد یہ گھوڑوں کے ٹاپوں سے ان کی لاش کو ناقابل شناخت بنانا چاہتے ہیں۔ یہ سن کر وہ شیر ابو الحارث بی بی فضا کے ساتھ آ گیا اور مکل میں پہنچ کے امام حسین علیہ السلام کی لاش کے پاس جا کر بیٹھ گیا اور حضرت امام علیہ السلام کی لاش کی حفاظت کرنے لگ گیا، یہاں تک کہ یزید کے لوگ واپس لوٹ گئے۔ مگر بعض روایات میں ہے کہ بی بی فضا نے شیر ابو الحارث کو تب بلایا تھا جب امام حسین علیہ السلام کی لاش کو انہوں نے پامال کر دیا تھا، ٹکڑے کر دیے تھے، تب ان کی شناخت کے لیے ابو الحارث کو بلایا گیا تھا، کیونکہ فوج یزید نے امام حسین علیہ السلام کی لاش پر گھوڑے دوڑا کر ان کے جسم مبارک کو روند ڈالا تھا۔ پیارے دوستوں، امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر لگی ہو تو پلیز آپ لوگ لائک، شیئر اور کمنٹ لازمی کر دیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔